अस्सलाम वालेकुम। कल से आज तक जितना भी टाइम गुज़रा उसमें जो कुछ भी हुआ, कुछ एक बड़ा धमाका होते-होते बच भी गया और उस धमाके की वजह आप सब जानते हैं जिसके बारे में मैंने पहले ही बात की थी कि जो हमारे ट्रंप अंकल हैं, वो कोई ना कोई ज़रूर ऐसा शोशा छोड़ेंगे, जिसकी वजह से कुछ मामलात ख़राब होने के चांसेस हैं। लेकिन जैसे ही उधर से जो डोनाल्ड ट्रंप हैं, उन्होंने अपना धमकी अमेज़ बयान जारी किया, इधर से ईरानी वफ़द जो है गुस्से से पागल हुआ और उधर से हमारे फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर, हमारे प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान शहबाज शरीफ, यानी हमारे पाकिस्तानी डेलीगेशन ने उनको कूल डाउन किया और फिर उनको मुज़ाकरात के लिए बिठाया। तो कल से आज तक अगर अभी मैं टाइम देखूँ तो तकरीबन 24 घंटों से ज़्यादा का टाइम गुज़र चुका है। और उन 24 घंटों के बाद की जो सूरत-ए-हाल है, तो सोचा उसके ऊपर थोड़ा-सा डिस्कस करें और तमाम जो बयानात आए डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से, जेडी वेंस की तरफ से, जो हमारा ईरानी वफ़द है, जिसमें कालीबाफ हैं और अब्बास अरागची हैं, उनके बयानात, फिर हमारे जो शहबाज शरीफ हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, उनके बयानात। तो बहुत सारी चीज़ें थी तो मैंने कहा थोड़ा-सा उनके ऊपर डिस्कस करते हैं और देखते हैं कि उन लोगों ने क्या कहा। क्योंकि सोशल मीडिया के ऊपर तो आप देख रहे हैं कि आपको बहुत सारी ऐसी खबरें भी नज़र आ रही होती हैं जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं होता। और अभी जो सूरत-ए-हाल बनी हुई है मैं उसी को देख रही थी। मैंने कहा देखें तारीख़ अपने आप को कैसे दोहराती है। 1971 यानी 1969 से 1970 1971 के दौरान भी पाकिस्तान ने एज़ अ मीडिएटर चाइना को और अमेरिका को जो कोल्ड वॉर थी उसके एंड के लिए जो है वो नेगोशिएशन के लिए एक टेबल के ऊपर पाकिस्तान के अंदर बिठाया था। तो तारीख़ ने फिर अपने आप को दोहराया और पाकिस्तान आज फिर जो है वो अमेरिका को बचा रहा है। और मैं एक चीज़ ये देख रही थी कि पाकिस्तान जो है वो हमेशा से ही अमेरिका का दिफ़ा करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है, ईरान का दिफ़ा करता हुआ दिखाई दे रहा है, चाइना का दिफ़ा करता हुआ यानी कि एक बेहतरीन किरदार जो है पाकिस्तान अदा कर रहा है तमाम ममालिक के लिए। तो अमेरिका की तो ये हालात है कि अमेरिका जहाँ कहीं फँसता है, कहते हैं कहने वाले कि भई अमेरिका चाँद पे पहुँच गया, अमेरिका ने ये टेक्नोलॉजी कर ली, अमेरिका ने वो कर ली, लेकिन एक ही टेक्नोलॉजी अमेरिका को हर सूरत-ए-हाल किसी भी कशीदगी में बचाती है और वो है पाकिस्तान। तो पाकिस्तान हमेशा अमेरिका को बचा लेता है और ये सारा जो लेक लूसन समिट के दौरान जो हम देख रहे हैं वहाँ पे जो बर्गनस्टॉक रिज़ॉर्ट के अंदर जो कॉन्फ्रेंस रूम था, जहाँ पे मीटिंग रूम था, वहाँ की जो सूरत-ए-हाल आजकल एक वीडियो बड़ी वायरल हुई है, जिसमें जेडी वेंस जो हैं वो पाकिस्तान के जो फील्ड मार्शल हैं, उनकी तारीफ़ करते हुए बोल रहे हैं कि मेरे लिए 2 शख्सियत जो हैं बहुत अहमियत रखती हैं, एक इंडियन से और दूसरे पाकिस्तानी। तो इंडिया से वो कह रही हैं मेरी वाइफ़ हैं और पाकिस्तान से जो है फील्ड मार्शल हैं, क्योंकि उन्होंने उनको बहुत हेल्प आउट किया उनको। और बड़ा अच्छा लगा जब ये कि यानी कि ये वो वक़्त है जब आप वो एक वीडियो जो चल रही है उसमें भी देखें कि जेडी वेंस जैसे ही ब्रेक होती है नेगोशिएशन के दरमियान में, तो वो भागते हुए चीफ मार्शल के पास आते हैं और फिर वो उनसे कोई बातचीत करते हैं और फिर जो है अपने मकाम अपनी पोज़ीशन पे जाके बैठते हैं। तो ऐसे आपको लग रहा होगा ये सारा देख रहे कि किस तरह से पाकिस्तानी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जो है अल्लाह ताला ने उनको इतनी इज़्ज़त, इतना मुकाम, पाकिस्तान को इज़्ज़त, उनको इज़्ज़त मुकाम मिलने का मतलब है पाकिस्तान को इज़्ज़त और वक़ार जो है अल्लाह ताला अता करें कि वो डिक्टेट कर रहे हैं जेडी वेंस को, वो समझा रहे हैं, वो उनको बता रहे हैं कि क्या करना है, जहाँ के भी जेडी वेंस जो हैं वो ईरान को लेके फँस जाते हैं। तो वो सारा सूरत-ए-हाल भी बड़ी खूबसूरत है। लोग उसके ऊपर भी उस वीडियो को भी बड़ा वायरल कर रहे हैं जिसमें जेडी वेंस जो हैं वो आते हैं और फील्ड मार्शल से मिलते हैं और इस तमाम सिनेरियो में हम देख रहे हैं कि जब ईरानी वफ़द आया तो ईरानी वफ़द ने जेडी वेंस यानी अमेरिकन जो टीम थी उसके साथ जो अमेरिकन डेलीगेशन था उसके साथ हाथ मिलाने से और तस्वीर बनाने से इनकार किया। तो मुझे लग रहा है कि यही बात जो है हमारे ट्रंप अंकल को बड़ी चुभी और उन्होंने जो है धमकी अमेज़ जो है वो अपना बयान जो है वो
ट्रुथ सोशल और अपने जो जितने भी उनका जो अकाउंट है एक्स के, वहाँ पर उन्होंने उसको दे मारा। और क्या करे बंदा कि डोनाल्ड ट्रंप का बयान हर 2-3 मिनट के बाद आता है, बंदा किस-किस बयान के ऊपर बात करे और किस-किस बयान को छोड़े। अच्छा देखें, डोनाल्ड ट्रंप अपने आप को एक बॉस कहते हैं। अभी उनकी एक बड़ी वीडियो वायरल है जब G7 समिट के अंदर सारे सरबराहान बैठे हुए थे, तो वो जैसे ही एंटर होते हैं मीटिंग, जो इनका कॉन्फ्रेंस रूम होता है या हॉल होता है, वहाँ पे जैसे ही वो एंटर होते हैं, तो वो एंटर होते ही कहते हैं कि आई एम द बॉस। तो हम डोनाल्ड ट्रंप को बॉस मान लेंगे अगर वो बॉस वाली हरकतें करे, अगर वो लीडर वाली हरकतें करे। देखिए, एक लीडर जो है वो हर वक्त नहीं बोलता, वो बहुत उसकी गहरी नज़र होती है, वो चीज़ों को देखता है, समझता है, और जब वक्त पड़ती है तो कोई बात करता है। ऐसे हर वक्त नहीं बोलता, जैसे डोनाल्ड ट्रंप सुबह शाम रात दिन हर मतलब हर घंटे में, हर आधे घंटे में उनके बयानात जो है आ रहे होते हैं। तो बॉस का ये काम नहीं होता। अगर वो अपने आप को कहते हैं कि आई एम द बॉस, तो उनको बॉस बनकर भी दिखाना चाहिए, उनको अपना दिल भी बड़ा करना चाहिए। और ईरानी डेलीगेशन जो हमसे, तुम्हें ये कहूँगी, अब्बास अरागची जो है, हमारे काली बाफ जो है, कि आपने दिल पर नहीं लेना। डोनाल्ड ट्रंप जो हैं 80 इयर्स को क्रॉस कर चुके हैं, और 80 आपको तो जब कोई बूढ़ा होता है तो वो बच्चा बन जाता है, तो डोनाल्ड ट्रंप भी कोई, मुझे लगता है उनकी भी ये सिचुएशन लग रही है, क्योंकि जेडी वेंस उनके बयान की वजह से कितने परेशान भी नज़र आ रहे हैं। ये जो लेक्लूसन का जो समिट है, उस तमाम उसके दौरान हम उनको देख रहे हैं कि उनके चेहरे पर परेशानी का आलम हमें नज़र आ रहा है। और दूसरा, आपने देखा होगा कि जैसे ही इंटर हुआ डेलीगेशन, ईरानी डेलीगेशन, वो जो कॉन्फ्रेंस रूम था वहाँ पे इंटर हुआ, तो वो आए जी, उन्होंने आसिम मुनीर को और जो हमारे शहबाज शरीफ, हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, उनको दिल से लगाया और बड़ा आपस में मिले जुले, और जेडी वेंस पीछे से जो है उनको देख रहे हैं। ये वीडियो भी बड़ी चल रही है, और उन्होंने उनके ऊपर कोई तवज्जो नहीं दी, और जेडी वेंस जो हैं वो बड़े, उस वक्त उनके चेहरे के तासरात जो है ना, वो बहुत कुछ बता रहे हैं। अब अगर कोई समझने वाला हो तो इस चीज़ को समझ सकता है कि वो सिचुएशन कितनी ऑकवर्ड होगी कि ये आए, इन्होंने पाकिस्तान के साथ मिले, और दूसरा से एक और वीडियो बड़ी वायरल है जिसमें कतर के जो हैं जब इंटर करते हैं वहाँ पे, तो तो वो कतरी नुमाइंदा, तो वो भी जेडी वेंस से उस टाइम पे नहीं मिले, तो लोगों ने उसको भी जो है एक सोशल मीडिया पे बहस का मौजू बना दिया। अब ज़रूरी नहीं है कि वो आए और उनसे नहीं मिले, हो सकते वो पहले आपस में मिल चुके हों या कोई भी सिचुएशन हो। तो इतनी छोटी छोटी बातों के ऊपर मेरे ख्याल से इतना ज़्यादा बहस मुबाहिसे की ज़रूरत नहीं होती। असल जो चीज़ें हैं वो ये है कि जो डोनाल्ड ट्रंप, जिन्होंने कहानी ख़राब कर दी थी, लेकिन पाकिस्तान ने उस सारी सिचुएशन को बहुत ही खूबसूरती से हैंडल किया, और फिर बाकायदा नेगोशिएशन हुआ, और तमाम जो मामलात थे किसी हद तक जो हमारे सामने आ रहे हैं, वो इस वीडियो में आपसे शेयर करूँगी। और आज मैं आपसे जेडी वेंस का जो उन्होंने मीडिया से बात की, वो भी थोड़ा-सा शेयर करती हूँ। फिर जो काली बाफ और डोनाल्ड ट्रंप की आपस में तकरार हुई, वो भी शेयर करती हूँ। और जेडी वेंस जो है, उन्होंने ये बात क्लियर की है कि जो ईरानी वफ़द था, उन्होंने धमकी दी थी वहाँ से निकलने की, लेकिन उन्होंने जो समिट था उसको छोड़ा नहीं था, वो वहीं पे मौजूद थे, और हम बाकायदा जो है आपस में जो तमाम मामलात हैं वो तय हो रहे हैं। तो ये सारी सूरत हाल लगी हुई है। डोनाल्ड ट्रंप इतनी तरक्की कर रहे हैं, अपने आप को बॉस भी कह रहे हैं, सब कर रहे हैं, लेकिन थोड़ी-सी अगर वो अपनी जो बॉस वाली आदत हैं, वो ले आएँगे, तो मेरे ख़्याल से बहुत सारे मसाइल हल हो जाएँगे। इसके अलावा डोनाल्ड ट्रंप जो है, उन्होंने इसराइल के लिए भी, जो लेबनान के ऊपर उन्होंने हमला किया, उसके लिए भी एक और बयान जो है दिया है, वो भी मैं आपसे शेयर करती हूँ। तो ये सारी सूरत हाल चल रही है, तो चलें देखते हैं कौन क्या कह रहा है। अच्छा, इसमें अब अगर आप जेडी वेंस का जो बयान अभी मैं आपको सुना रही हूँ, आप देखिएगा, तो उसमें जो कुछ चीज़ें ऐसी हैं, जैसे वो जेडी वेंस कह रहे हैं कि ईरानी जो हैं वो धमकियाँ दे रहे हैं, और उनको ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। इस किस्म के उन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए, और उन्होंने ये कहा कि अगर ईरान धमकियाँ देगा या इस किस्म की बातें करेगा, तो फिर हमें भी इसका जवाब देना पड़ेगा, हम भी इसका जवाब देंगे, और हमारे सदर भी इसका जवाब देंगे। मतलब ये बातें सुन के ना मुझे बहुत अजीब सा लगा कि अमेरिका के नायब सदर हैं और इस तरह से गुफ्तगू करना। कहाँ, अभी वो नेगोशिएशन के अंदर थे,
ایرانی ڈیلیگیشن وہاں ان کے ساتھ موجود ہے، تو انہوں نے تو کوئی اس ٹائم پہ کوئی دھمکی والی بات ہی نہیں کی. ہاں صرف انہوں نے یہ کیا کہ آپ سے ہاتھ نہیں ملایا. وہ کیسے آپ سے ہاتھ ملاتے؟ آپ نے ان کا انفراسٹرکچر برباد کر دیا، ان کی یونیورسٹیز برباد کی، ان کی جتنے ٹاپ لیڈرز تھے آپ نے ان کو شہید کیا، پھر آپ نے ان کے سائنٹسٹ کو شہید کیا. ان کے ساتھ آپ نے کون سی اچھائی کی؟ پھر چھوٹے بچوں کو آپ نے مناب اسکول کے اندر شہید کیا. تو وہ آپ سے کیسے ہاتھ ملا سکتے ہیں؟ تو چلیں ذرا سنتے ہیں جیڈی وینس کیا کہتے ہیں. برگن اسٹاک ریزورٹ میں جیڈی وینس نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ایران واک آؤٹ کرنے کی دھمکی دی تھی ایران نے، یا کم از کم سوشل میڈیا پر ایسی دھمکیاں موجود تھیں کہ وہ واک آؤٹ کر جائیں گے، لیکن ہم کل رات 1 بجے کے بعد تک مذاکرات کرتے رہے ہیں، اس لیے انہوں نے واک آؤٹ نہیں کیا. اور ان کی تکنیکی ٹیم اب بھی یہاں برگن اسٹاک میں موجود ہے اور ہماری تکنیکی ٹیم کے ساتھ مل کر کام کر رہی ہے. اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے کل ایرانیوں سے جو کہا تھا وہ یہ کہ جب آپ اس قسم کی باتیں کرتے ہیں جیسے آج کل کے نوجوان ٹریش ٹاک کرتے ہیں، تو آپ یہ امید نہیں رکھ سکتے کہ صدر ٹرمپ اس کا جواب نہ دیں اور ریکارڈ کی درستگی نہ کریں. چنانچہ جب وہ ایسی باتیں کہتے ہیں جو سچ نہیں ہیں تو صدر ٹرمپ اس کا جواب دیں گے، میں خود اس کا جواب دوں گا، امریکہ اس کا جواب دے گا، وغیرہ وغیرہ. اس کے علاوہ انہوں نے یہ کہا کہ جب وہ ایسی دھمکیاں دیتے ہیں، یعنی ایران کا کہہ رہے ہیں، جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. اب دھمکیاں یہ لوگ خود دیتے ہیں اور الزام جو ہیں دیکھیں ابھی بھی یہ لگا رہے ہیں ایران کے اوپر. تو انہیں یہ تسلیم کرنا ہوگا کہ ریاست متحدہ امریکہ کے صدر اصل حقائق سامنے لائیں گے. بس یہی کچھ ہوا ہے. ہاں تھوڑی بہت دھمکیاں دی گئیں، تھوڑا بہت گلا شکوہ کیا گیا، لیکن دن کے اختتام پر مذاکرات جاری ہیں اور ہم نے بہترین پیش رفت کی ہے. اچھا، ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ جو میں آپ کو بیان سنا رہی ہوں، یہ بیان جیسے ہی دیا تو اس کے رسپانس میں پھر کالی باف نے بھی ایک بیان دیا، وہ بھی ذرا آپ سنیں. اچھا، یہ وہ بیان ہے جس کے بعد جو ہے وہ کالی باف نے اپنا بیان دیا تھا اور جس کے بعد انہوں نے واک آؤٹ کرنے کی دھمکی بھی دی تھی. اور وہ یہ بیان تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں، یہ فاکس نیوز کے ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ کا ایک انٹرویو تھا، اس میں انہوں نے کہا کہ اگر ایران نے اپنا ہرمز کو بند کیا تو اس کے نتائج انتہائی سنگین ہوں گے. انہوں نے دھمکی امیز انداز میں کہا کہ اگر ابنائے ہرمز بند ہوئی تو ایرانی مذاکرات کار اپنے ملک واپس نہیں جا سکیں گے. یہ بات کی، پھر اگلی سنیں، اور دوبارہ بند ہوئی تو ایران کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے. یہ وہ بات تھی جس کے اوپر پھر جو ایرانی وفد تھا انہوں نے واک آؤٹ کا بولا. برگن اسٹاک ریزورٹ کے اندر جب یہ لیک لوسن سمٹ ہو رہا ہے اور جب وہ کسی نتیجے پر کسی حد تک پہنچ چکا تو اس کے بعد جو عباس اراغچی انہوں نے بھی ایکس کے اوپر اپنی ایک پوسٹ کی اور اس میں اپنا ایک بیان دیا. وہ بیان بھی میں آپ سے شیئر کرتی ہوں. انہوں نے تمام جو لوسن لیک سمٹ کے اندر جو معاہدات بھی ان کے امریکہ کے ساتھ ہوئے ان پر انہوں نے ایک نظر ڈالی ہے اور سارے لوگوں سے اس کو شیئر کیے. ذرا یہ بھی سنیں. لوسن لیک یعنی برگن اسٹاک ریزورٹ کے اندر جو ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات ہو رہے ہیں تو اس پر عباس اراغچی جو ہیں انہوں نے ایک اپنی ایکس کی پوسٹ شیئر کی جس میں انہوں نے لکھا ہے کہ پاکستان اور قطر کی انتھک ثالثی کے نتیجے میں لبنان جنگ کے خاتمے کے لیے بڑی پیش رفت ہوئی ہے. تیل اور پیٹروکیمیکل کی برآمدات پر پابندیاں ختم کر دی گئی ہیں، ناکہ بندی اٹھا دی گئی ہے، کچھ منجمد اثاثے بحال کر دیے گئے ہیں اور ایران کے لیے تعمیر نو اور ترقی کے ایک بڑے منصوبے کا آغاز کر دیا گیا ہے. اور اس تمام سمٹ کے اندر، اس تمام نیگوسیشن کے دوران جو جنرل عاصم منیر ہیں وہ بڑے ہمیں کام سے نظر آئے. جہاں جہاں جس کو ضرورت پڑ رہی ہے ان کے ساتھ جو ہے وہ گفت و شنید کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. مطلب انہوں نے بہت ہی خوبصورت رول پلے کیا ہے. اور اس کے ساتھ ہمارے جو پرائم منسٹر شہباز شریف ہیں ان کا بیان جو ہے ابھی میں آپ کو سنا رہی ہوں، وہ بھی ذرا سنیے گا. انہوں نے اگین جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو پھر سے پیس میکر کہا ہے ایک طرح سے. تو میرے خیال سے ڈونلڈ ٹرمپ اگر
اس چیز پہ خوش ہو رہے ہیں کہ ان کو ہمارے شہباز شریف جو ہیں وہ پیس میکر کہہ رہے ہیں، اور یعنی امن پھیلانے والا، امن کو پسند کرنے والا اور جنگوں کو ختم کروانے والا، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اس کو لے کر لوگ جو ہیں اتنی زیادہ کنٹروورسی اور غلط قسم کا پروپیگنڈا میں یوز کر رہے ہیں کہ بھئی ڈونلڈ ٹرمپ کو ایسے کہہ دیا۔ دیکھیں یہ چیزیں، اب دیکھیں ڈونلڈ ٹرمپ دھمکیاں یا گالیاں یا اس قسم کی چیزیں، اس قسم کے الفاظ استعمال کرتے ہیں تو کتنا برا لگتا ہے، پوری دنیا اس پہ خفا بھی ہوتی ہے، پھر ایران جو ہے وہ کتنا اس چیزوں سے ناراض ہوتا ہے۔ تو اگر ہمارے جو چیف مارشل ہیں وہ اس قسم کی لینگویج یوز کریں، یا اگر ہمارے شہباز شریف جو ہمارے پرائم منسٹر ہیں وہ اس قسم کی لینگویج ان کے لیے یوز کریں، تو یہ کوئی اچھی بات تو نہیں لگتی۔ وہ ایک ثالثی کا رول پلے کر رہے ہیں، اس وقت امن اور سلامتی کے لیے کام کر رہے ہیں، اور میں کہتی ہوں جتنی بھی تعریف کی جائے اس وقت ہمارے جنرل چیف مارشل جو عاصم منیر ہیں ان کی کام ہے، ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں ان کی کام ہے، بہت بہت اہم رول ادا کیا، اور یہ ہم نہیں کہہ رہے، یہ پوری دنیا اس کو مانتی ہے اور اس کو اپریشیٹ کرتی ہے۔ اس لیے آپ بھی اس خوشی کو سیلیبریٹ کریں، اس کو اپریشیٹ کریں، نہ کہ اس کے خلاف جو ہے کوئی پروپیگنڈا وغیرہ کریں۔ اب ذرا سنیں، ڈونلڈ ٹرمپ کو اسپیکر کالی باف جو ہیں، جو اس وقت موجود تھے برگن اسٹاک میں اور اپنے مذاکرات میں بزی تھے، تو انہوں نے کیا جواب دیا؟ انہوں نے کہا کہ ہم امریکیوں کی دھمکیوں کو نہیں مانتے اور نہ ہی ان پر غور کرتے ہیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ امریکی جو بھی باتیں کریں، ہم وہ ہیں جو اپنے عمل سے جواب دیتے ہیں۔ کیا وہ نہیں سوچتے کہ دھمکیوں کا اثر ہوتا تو وہ مایوسی کے اس مقام پر نہ پہنچتے؟ پھر انہوں نے کہا کہ ہماری مسلح افواج امریکی دھمکیوں کا بھرپور جواب دینے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ امریکیوں کو اپنے بیانات سے متعلق محتاط رہنا چاہیے۔ برگن اسٹاک مذاکرات کے دوران جو ہمارے پرائم منسٹر شہباز شریف ہیں ان کا بیان بھی نظر آیا۔ انہوں نے ایرانی قیادت کی بھرپور تعریف کرتے ہوئے کہا کہ محمد باقر کالیباف اور ایرانی قیادت امن کے لیے مکمل مخلص ہیں، اور انہوں نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو ایک امن پسند شخصیت قرار دیا اور کہا کہ پاک بھارت جنگ بندی میں ٹرمپ نے انتہائی اہم اور تاریخی کردار ادا کیا تھا، جب دونوں ممالک ایٹمی تصادم کے انتہائی قریب پہنچ چکے تھے۔ مزید انہوں نے کہا کہ نازک وقت میں ٹرمپ کی متحرک اور جرأت مندانہ قیادت نے مؤثر مداخلت کی، جس سے خطے میں امن قائم ہوا۔